बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जो लास्ट वीडियोस थी उनमें हमने ये देखा कि हार्डवर्क क्या है, डेफिनेशन क्या है, और उसके साथ साथ हमने ये देखा कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू क्या है हार्डवर्क के बारे में, इस्लाम जो है वो हमें क्या सिखा रहा है। तो जो आज का पॉइंट है वो ये है कि हम देखेंगे कि वाई हार्डवर्क इज रियली इंपॉर्टेंट फॉर सक्सेस। हार्डवर्क सक्सेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी क्यों है, उसको एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन करेंगे, इंटरनेशनल डाटा आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, और एंड में हम उसका एंड रिजल्ट देखेंगे कि हमने जो कुछ सीखा इन 3 से 4 वीडियोस में उनको अपनी लाइफ में कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो जनाब, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि वाई हार्डवर्क इज रियली इंपॉर्टेंट फॉर सक्सेस, क्यों ऐसा है। तो जनाब, कहते हैं कि जो हार्डवर्क है वो किसी भी टैलेंट का मोहताज नहीं है, किसी भी स्किल का, किसी भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो आप में सलाहियत है उनका मोहताज नहीं होता। तो एक बहुत मशहूर कोट है, हार्डवर्क बीट्स टैलेंट व्हेन टैलेंट डजंट वर्क हार्ड। इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, तो उम्मीद है कि उस एग्जांपल से आप लोगों को इस बात की समझ आ जाएगी। 2 क्रिकेटर हैं, मैं क्रिकेटर की एग्जांपल देता हूं क्योंकि मुझे खुद क्रिकेट जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे आइडिया है उसका कि क्या है। 2 क्रिकेटर हैं, एक क्रिकेटर जो है वो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, स्किलफुल है और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उसमें सलाहियतें हैं, और जो दूसरा है वो उसमें स्किल भी नहीं है, उसमें टैलेंट भी नहीं है और कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उसमें कोई चीज़ नहीं है, बस पूरा सा कह लें कि एक नॉर्मल सा इंसान है। लेकिन जो पहले वाला शख्स है, जो टैलेंटेड भी है, स्किलफुल भी है और साथ उसके एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ों का मालिक है, उसमें एक खामी है कि वो हार्डवर्क नहीं करता, मेहनती नहीं है। जबकि जो दूसरा है जिसमें टैलेंट भी नहीं है लेकिन उसमें एक चीज़ जो है वो खूबी है कि वो हार्डवर्क करना जानता है। आप लोगों का क्या ख्याल है, इन दोनों क्रिकेटर में से कौन ज़्यादा आगे जाएगा, कौन ज़्यादा तरक्की करेगा? पर्सनली अगर मैं देखूं तो जो दूसरा है, जिसमें ना टैलेंट है, जिसमें ना स्किल है, जिसमें कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ नहीं है, लेकिन क्या है कि वो हार्ड वर्क करना जानता है, तो वो कामयाब भी होगा, सक्सेसफुल भी होगा और लाइफ में बहुत तरक्की करेगा। अब मैं उसको एक्सप्लेन करता हूं कि वाई। जो इंसान टैलेंटेड है, स्किलफुल है और साथ उसमें बहुत काम की चीज़ें हैं उसमें, लेकिन क्या है वो हार्ड वर्क करना नहीं जानता। क्रिकेट जो है वो एक फिटनेस गेम होता है, फिटनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है उसको। तो जो आलसी बंदा है उसके लिए तो सुबह सुबह उठना भी बहुत मुश्किल है, उसके लिए सुबह सुबह उठ के जिम में जाना मुश्किल है, उसके लिए सुबह सुबह उठ के प्रैक्टिस करना मुश्किल है। ये सारी चीज़ें उसमें आएंगी, प्रैक्टिस करना, फिर उसके बाद अपनी फिटनेस का ख्याल रखना, बाकी चीज़ें जो उसके कायदे के मुताबिक हैं, क्रिकेट के कायदे के मुताबिक उसको करना, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है उसके लिए। एंड रिजल्ट क्या होगा, प्रैक्टिस नहीं करेगा, फिटनेस पर तवज्जो नहीं देगा, बाकी चीज़ें नहीं करेगा, तो एंड रिजल्ट क्या होगा कि वो नाकाम हो जाएगा। लेकिन जो हार्ड वर्कर है वो क्या करेगा, सुबह सुबह उठेगा, प्रैक्टिस करेगा, फिटनेस पर तवज्जो देगा, बाकी चीज़ों पर तवज्जो देगा। एक दफ़ा नाकाम होगा, दूसरी दफ़ा नाकाम होगा, तीसरी दफ़ा नाकाम होगा, चौथी दफ़ा नाकाम होगा, लेकिन एट द एंड वो सक्सेसफुल हो जाएगा, उसको चीज़ें करना आ जाएंगी, उसको बैटिंग करना आ जाएगी, उसको बॉलिंग करना आ जाएगी। कैसे? ट्राई हार्ड, प्रैक्टिस कर करके उसको ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। क्यों? हार्ड वर्क कर रहा है, सीख रहा है। तो जो हार्ड वर्क है वो आप लोगों को एक सीख देता है, तजर्बा देता है। एक दफ़ा नाकाम होगा उससे सीखेगा, दूसरी दफ़ा नाकाम होगा उससे सीखेगा, तीसरी दफ़ा नाकाम होगा उससे सीखेगा, लेकिन बार बार हार्ड वर्क कर रहा है। एज ए रिजल्ट क्या होगा, एक दिन वो एक बहुत अच्छा क्रिकेटर बनकर निकलेगा। तो जिसमें टैलेंट है, जिसमें स्किल्स हैं, अगर वो साथ हार्ड वर्क भी ऐड कर लेता है तो फिर तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें बन जाएंगी। अगर वो हार्ड वर्क नहीं करेगा तो ना उसके टैलेंट काम आएगा, ना उसका स्किल्स काम आएंगी। लेकिन एक बंदा हार्ड वर्कर है, उसमें ना स्किल्स हैं, उसमें ना ही किसी किस्म की कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें हैं,
لیکن ہارڈ ورک کی وجہ سے وہ سکسیسفل ہو جائے گا۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہارڈ ورک جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ یہی اس کی امپورٹنس ہے کہ یہ ہارڈ ورک ٹیلنٹ کا محتاج نہیں ہے، اسکل کا محتاج نہیں ہے، بلکہ یہ خود سے جو ہے وہ چیزیں نکالتا ہے، خود سے آپ کو پرفارمنس کرنے کا موقع دیتا ہے۔ اور انٹرنیشنل ڈیٹا اگر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں تو جناب 2019 میں ایک ووٹنگ کرائی گئی جس میں 39% لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ ہارڈ ورک جو ہے وہ سکسیس کے لیے ضروری نہیں ہے، 39% لوگوں کا۔ لیکن جب 2020 میں دوبارہ سے ووٹنگ کروائی گئی تو جو ریزلٹس آئے وہ بہت ہی ڈفرینٹ تھے۔ اس میں 65% لوگوں کا یہ ماننا تھا، پھر 65% لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ ہارڈ ورک سکسیس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، یعنی اس میں انکریز آیا۔ یو ایس میں 87% لوگ یہ مانتے ہیں کہ ہارڈ ورک بہت ضروری ہے۔ ایون پاکستان میں، ہم اپنے پاکستان کی بات کریں تو 80% لوگ ایسے ہیں جو یہ مانتے ہیں کہ اگر سکسیس لینی ہے تو ہارڈ ورک بہت ضروری ہے۔ اگر سکسیسفل ہونا ہے، اپنے گولز کو اچیو کرنا ہے، لائف میں کچھ بننا ہے تو ہارڈ ورک بہت ضروری ہے۔ 80% لوگ اس بات کو مانتے ہیں۔ تو ابھی جو اگزامپل میرے ذہن میں ہے وہ میں یہ دینا چاہتا ہوں، چونکہ آپ سب کو اس کے بارے میں پتہ ہے، نالج ہے، ہاؤ ناؤ ہے، تو میں اسی کی اگزامپل آپ سب کے سامنے دینا چاہتا ہوں۔ آئنسٹائن ایک نوبل انعام یافتہ سائنسدان جب پیدا ہوا 3 سال کی عمر تک اس کو بولنا نہیں آیا۔ 9 سال کی عمر تک وہ روانگی سے نہیں بول سکتا تھا۔ عام بچے جو ہے وہ 4 سال 5 سال کی عمر میں آرام سے بولنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، لیکن 9 سال کی عمر تک اسے بولنا نہیں آیا۔ پھر جب اسکول میں داخل ہوا تو اس میں بھی اس کے حالات کچھ اچھے نہیں تھے، اور اسی طرح ایک کالج میں اس کا ایڈمیشن تھا لیکن اس کی ایڈمیشن میں وہ فیل ہو گیا۔ تو اسی طرح کرتا کرتا وہ زندگی میں ناکامی کی طرف جو ہے وہ جاتا رہا۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ پھر اس نے محنت کی، ہارڈ ورک کیا، اور اب کیا تھا؟ نوبل انعام یافتہ سائنسدان۔ کیسے ہوا؟ محنت ہے اس کے پیچھے۔ کوئی اس کے پاس سکلز نہیں تھی، کوئی ٹیلنٹ نہیں تھا، کوئی ایکسٹرا آرڈنری چیز نہیں تھی، لیکن کیا تھا؟ ہارڈ ورک تھا اس کے پیچھے، کوشش تھی، محنت تھی، لگن تھی کچھ بننے کی۔ تو جناب اینڈ ریزلٹ کیا نکلا؟ اینڈ ریزلٹ یہی نکلا کہ ہارڈ ورک بہت ضروری ہے کسی بھی سکسیس کے لیے۔ اگر آپ نے کوئی گول سلیکٹ کیا ہے، آپ نے کوئی اپنا موٹو بنایا ہے، ایم بنایا ہے، تو اس کو اگر آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ہارڈ ورک کرنا پڑے گا، آپ کو محنت کرنی پڑے گی، کوشش کرنی پڑے گی۔ پھر اس کوشش میں آپ کو مشکلات آتی رہیں، تکلیف آتی رہے، سب کچھ ہو، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی اور اس میں لگے رہنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر تنگی کے بعد راحت ہے۔ تو جب آپ اس میں لگے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ پھر آپ کو اس کا ریوارڈ بھی دیں گے، آپ کو سکسیسفل بھی کر دیں گے۔ تو ہارڈ ورک اٹس ریئلی امپورٹنٹ۔ ہارڈ ورک بہت امپورٹنٹ ہے کسی بھی سکسیس کے لیے، کسی بھی گول کو اچیو کرنے کے لیے، اور کسی بھی ایم جو آپ نے سلیکٹ کیا اس کے لیے ہارڈ ورک بہت زیادہ ضروری ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔